मदाइन में बहुत बड़ा लश्कर तैयार हो रहा है, कासिद ने कहा, और एक लश्कर ईसाइयों का तैयार हो रहा है। वो कहते हैं इब्ने वलीद उनके इलाकों से चला गया है और थोड़े से जो दस्ते छोड़ गया है उन्हें एक ही हमले में खत्म करके अपने इलाके वापस ले लेंगे। दोनों कासिदों ने खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु को तमाम तर तफसील बताई और कहा कि खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु के दौमतुल जंदल के हालात इजाजत ना दें तो ना आए। दस्ते जो फारस की शहनशाही के इलाके में हैं वो इसी तरह लड़ेंगे जिस तरह खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु की क़यादत में लड़े थे। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु दौमतुल जंदल पर कब्जा मुकम्मल कर चुके थे। उन्होंने वहाँ का इंतजाम एक नायब सालार के हवाले किया और फौरी तौर पर कूच का हुक्म दे दिया। खुदा की कसम, मुअर्रिखों के मुताबिक खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने इन अल्फाज में कसम खाई, बनी तगलब पर इस तरह झपटूंगा कि फिर वो कभी इस्लाम के खिलाफ उठने के काबिल नहीं रहेंगे। मुअर्रिखों ने लिखा है कि खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने मुजाहिदीन से कहा कि इतनी तेज चलो कि सहरा की हवाएं पीछे रह जाएं, प्यादे घोड़ों से आगे निकल जाएं। ये एक इम्तिहान है जो बड़ा ही सख्त है। ये एक दौड़ थी आतिश परस्तों और हक परस्तों की। आतिश परस्तों को अपने ही इलाके में पहुंचना था और ये मुसाफत कुछ भी नहीं थी। हक परस्त बड़ी दूर से चले थे, उनके सामने सैकड़ों मीलों की मुसाफत ही नहीं थी, बड़ा जालिम सहरा था। मील हा मील की वसत में सहराई टीले थे और बाकी सब रेत का समंदर था। सबसे बड़ा मसला पानी का और उससे बड़ा मसला रफ्तार का था जो कम नहीं की जा सकती थी। नामुमकिन को मुमकिन कर दिखाना था। चांद और सितारों ने उन्हें चलते देखा, सूरज ने उन्हें चलते देखा। सहरा की आंधी भी उन्हें ना रोक सकी। आंधी, सूरज, प्यास और भूख जिस्मों को माजूर किया करती है। वो जो तपते सहराओं में प्यास से मर जाते हैं वो जिस्म होते हैं, और वो जो खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु की क़यादत में दौमतुल जंदल से चले थे वो अपने जिस्मों से दस्तबरदार हो गए थे। उनकी क़ुव्वत इरादी का और क़ुव्वत ईमानी का करिश्मा ये था कि उन्होंने जिस्मानी ज़रूरियात से निगाहें फेर ली और रूहानी क़ुव्वतों को बेदार कर लिया था। उनकी ज़बान पर अल्लाह का नाम था, दिलों में ईमान और यकीन महकम था। अपनी ही आवाज उन पर वज्द तारी कर रही थी। जंगी तराने गाने वाले लश्कर के वस्त में ऊंटों पर सवार थे। उनकी आवाज आगे भी और पीछे भी जाती थी। लश्कर के कदम दफों और नफीरियों की ताल पर उठते थे और ये ताल बड़ी तेज थी। कुछ फासला तय करके तराने और दफ खामोश हो जाते और तमाम लश्कर कलमा तैयबा का विर्द बुलंद आवाज में शुरू कर देता। हजार हक परस्तों की आवाज एक हो जाती, फिर ये आवाज एक गूंज बन जाती और यूं लगता जैसे सहरा और सहराई टीलों पर वज्द तारी हो गया हो। इस्लाम के शेदाइयों का लश्कर अपनी ही आवाज से मशहूर होता चला जा रहा था। बहमन जाज़विया ने अपने तैयार किए हुए लश्कर को आखिरी बार देखा और उसे दो हिस्सों में तकसीम करके एक हिस्से को हुसैद की तरफ और दूसरे को खनाफस की तरफ रवाना कर दिया। अब उसने कमान नए सालारों को दे दी थी। हुसैद वाले हिस्से का सालार रोजबा था और खनाफस वाले हिस्से का ज़रमहर। उनके लिए हुक्म था कि अपने अपने मकाम पर जाकर खैमाजन हो जाएं और बनी तगलब और दूसरे ईसाई कबीलों के लश्कर का इंतजार करें। कैका के जासूस ने सही इत्तला दी थी कि मदाइन के लश्कर हुसैद और खनाफस को इज्तमागाह बनाएंगे और अगली कार्रवाई यहीं से करेंगे। ईसाइयों का लश्कर अभी पूरी तरह तैयार नहीं हुआ था। मुअर्रिखों ने लिखा है कि ईरानियों की तरह ईसाई भी दो हिस्सों में तैयार हो रहे थे। एक का सरदार हुज़ैल बिन इमरान था और दूसरे का रबिया बिन बुजैर। ये लश्कर हुसैद और खनाफस से कुछ दूर दो मकामात सना और ज़ुमैल पर जमा हो रहे थे। मदाइन के लश्कर के दो हिस्सों और ईसाइयों के दो हिस्सों को यकजा होना था। ये बहुत बड़ी जंगी ताकत थी। मुसलमानों की तादाद हर जंग में दुश्मन के मुकाबले में बहुत थोड़ी रही है, लेकिन अब मुसलमान आटे में नमक के बराबर लगते थे। इस्लाम के फिदाइयों का सामना इतने बड़े लश्कर से कभी नहीं हुआ था। इन चारों खैमागाहों में रात को सिपाही इस तरह नाचते और गाते थे जैसे उन्होंने मुसलमानों को बड़ी बुरी शिकस्त दे दी हो। उन्हें अपनी फतह साफ नजर आ रही थी। हालात उनके हक में थे, नफरी उनकी बेपनाह थी, हथियार उनके बेहतर थे, घोड़ों की तादाद भी ज्यादा थी। इनामो किराम जो उन्हें पेश किए गए थे पहले कभी नहीं किए गए थे। माले गनीमत के मुताल्लिक उन्हें बताया गया था कि सब उनका होगा, उनसे कुछ नहीं लिया जाएगा। उनमें से सिर्फ उन पुराने सिपाहियों पर संजीदगी छाई हुई थी जो मुसलमानों के हाथ देख चुके थे। वो जब कोई संजीदा बात करते थे तो नौजवान सिपाही उनका मजाक उड़ाते थे। ऐसी एक और रात फारस के लश्कर ने गाते बजाते और पीते पिलाते गुजार दी। सुबह अभी सूरज नहीं निकला था और हुसैद की खेमागाह में मदाइन के एक लश्कर का हिस्सा सोया हुआ था। उन्हें जागने की कोई जल्दी नहीं थी। उन्हें मालूम था कि मुसलमान किलों में हैं और तादाद में इतने थोड़े हैं कि वो बाहर आने की जुर्रत नहीं करेंगे। उन्होंने देखा कि उनसे कुछ दूर मुसलमानों ने आकर जो डेरे डाले थे वो वापस चले गए हैं। मुसलमान एक शाम पहले वहाँ से आ गए थे। आतिश परस्तों की खैमागाह के संतरी जाग रहे थे या चंद एक वो लोग बेदार थे जो घोड़ों के आगे चारा डाल रहे थे। पहले संतरियों ने वावेला बपा किया, फिर घोड़ों को चारा वगैरह डालने वाले चिल्लाने लगे, होशियार, खबरदार, मदीना की फौज आ गई है।
خیمہ گاہ میں ہڑبونگ مچ گئی۔ سپاہی ہتھیاروں کی طرف لپکے، سوار اپنے گھوڑوں کی طرف دوڑے، لیکن مسلمان صحرائی آندھی کی مانند آ رہے تھے۔ ان کی تعداد آتش پرستوں کے مقابلے میں بہت ہی تھوڑی تھی، لیکن یہ غیر متوقع تھا کہ وہ حملہ کریں گے۔ مسلمانوں کی تعداد صرف 5000 تھی۔ ان کا سالار قیقع بن عمرو تھا۔ گزشتہ شام خالد رضی اللہ عنہ اپنے لشکر سمیت پہنچ گئے تھے۔ انہوں نے آرام کرنے کی بجائے صورتحال معلوم کی۔ انہوں نے شام کو ان مختصر سے دستوں کو حسید اور خنافس سے واپس بلا لیا تھا۔ اس سے آتش پرستوں کے حوصلے اور بڑھ گئے۔ وہ یہ سمجھے کہ مسلمان ان کے اتنے بڑے لشکر سے مرعوب ہو کر بھاگ گئے ہیں۔ خالد رضی اللہ عنہ نے دوسرا اقدام یہ کیا کہ 5000 نفری ایک اور سالار ابو لیلہ کو دی اور اسے مدائن کے اس لشکر پر حملہ کرنے کو روانہ کیا جو خنافس کے مقام پر خیمہ زن تھا۔ تم پر اللہ کی رحمت ہو میرے دوستو، خالد رضی اللہ عنہ نے ان دونوں سالاروں سے کہا، تم دونوں صبح طلوع ہوتے ہی بیک وقت اپنے اپنے اہداف پر حملہ کرو گے۔ خنافس حسید کی نسبت دور ہے، ابو لیلہ تجھے تیز چلنا پڑے گا۔ کیا تم دونوں سمجھتے ہو کہ دونوں لشکروں پر ایک ہی وقت کیوں حملہ کرنا ہے؟ اس لیے کہ وہ ایک دوسرے کی مدد کو نہ جا سکیں۔ قیقع بن عمرو نے جواب دیا، ابن ولید، تیری اس چال کو ہم ناکام نہیں ہونے دیں گے۔ فتح اور شکست اللہ کے اختیار میں ہے۔ خالد رضی اللہ عنہ نے کہا، تمہارے ساتھ صرف 5,000 سوار اور پیادے ہیں۔ میں دشمن کی تعداد کو دیکھتا ہوں تو کہتا ہوں کہ یہ لڑائی نہیں ہوگی، یہ چھاپا ہوگا۔ اتنے بڑے لشکر پر اتنے کم آدمیوں کا حملہ چھاپا ہی ہوتا ہے۔ وقت بہت کم ہے میرے رفیقو، جاؤ، میں تمہیں اللہ کے سپرد کرتا ہوں۔ خالد رضی اللہ عنہ خود عین التمر میں اس خیال سے تیاری کی حالت میں رہے کہ عیسائی قبیلے جو سنا اور زمیل میں اکٹھے ہو رہے تھے وہ فارس کے لشکر کے ساتھ جا ملنے کو چلیں تو انہیں وہیں الجھا لیا جائے۔ مورخوں نے لکھا ہے کہ یہ خالد رضی اللہ عنہ کی جنگی ذہانت کا کمال تھا کہ انہوں نے دشمن کی اس صورتحال سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کی کہ اس کا لشکر ابھی 4 حصوں میں بٹا ہوا 4 مختلف مقامات پر تھا۔ ان 4 حصوں کو یکجا ہونا تھا۔ خالد رضی اللہ عنہ نے ایسی چال چلی کہ چاروں حصے الگ الگ رہیں اور ایک دوسرے کی مدد کو نہ پہنچ سکیں اور ہر ایک کو الگ الگ شکست دی جائے۔ یورپی مورخوں نے لکھا ہے کہ خالد رضی اللہ عنہ کا یہ حکم تھا، دشمن کو تباہ کرو۔ ان مورخوں نے اس حکم کا مطلب یہ لیا ہے کہ جنگی قیدی اکٹھے نہ کیے جائیں، دشمن کا صفایا کر دو۔ خالد رضی اللہ عنہ اتنے طاقتور دشمن کی طاقت کو ختم کرنا چاہتے تھے، لیکن یہ دیکھنا تھا کہ خالد رضی اللہ عنہ اتنی تھوڑی اور تھکی ہوئی نفری سے اتنے طاقتور دشمن کو ختم کر سکتے تھے۔ سالار قیقع بن عمرو تو وقت پر اپنے ہدف پر پہنچ گئے۔ دشمن کے لیے ان کا حملہ غیر متوقع تھا۔ حسید کی خیمہ گاہ میں ہڑبونگ مچ گئی۔ مسلمان بند توڑ کر آنے والے سیلاب کی مانند آ رہے تھے۔ 5000 نفری کو سیلاب نہیں کہا جا سکتا تھا، لیکن ان 5000 کی تندی اور تیزی سیلاب سے کم نہ تھی۔ آتش پرستوں کا سالار روزبہ اس صورتحال سے گھبرا گیا۔ اس نے ایک قاصد کو اپنے اس لشکر کے سالار زمہر کی طرف جو خنافس میں خیمہ زن تھا اس پیغام کے ساتھ دوڑا دیا کہ مسلمانوں نے اچانک حملہ کر دیا ہے اور صورتحال مخدوش ہے۔ قاصد بہت تیز وہاں پہنچا، فاصلہ زیادہ نہیں تھا۔ سالار زمہر اپنے ساتھی روزبہ کے اس پیغام پر ہنس پڑا۔ اس نے کہا کہ روزبہ کا دماغ چل گیا ہے، مسلمانوں میں اتنی جرت کہاں کہ باہر آ کر حملہ کریں۔ قاصد نے اسے بتایا کہ وہ کیا دیکھ کر آیا ہے۔ زمہر اپنے لشکر کو وہیں سے کہیں بھی نہیں لے جا سکتا تھا کیونکہ اس کے سالار اعلیٰ بہمن جازویہ کا حکم تھا کہ کسی اور جگہ کچھ بھی ہوتا رہے، کوئی لشکر بغیر اجازت ادھر ادھر نہیں ہوگا۔ لیکن قاصد نے زمہر کو پریشان کر دیا تھا۔ اس نے بہتر سمجھا کہ لشکر کو خنافس رہنے دے اور خود حسید جا کر دیکھے کہ معاملہ کیا ہے۔ جب وہ حسید پہنچا تو اپنے ساتھی سالار روزبہ کو مشکل میں پھنسا ہوا پایا۔ قیقع کا بڑا زوردار حملہ تھا۔ اس نے دشمن کو بے خبری میں جا لیا تھا۔ دشمن کو یہ سہولت حاصل تھی کہ اس کی تعداد بہت زیادہ تھی۔ اس افراد کے بلبوتے پر آدھا لشکر بڑی اجلت میں لڑنے کے لیے تیار ہو گیا تھا۔ زمہر بھی آ گیا تھا۔ اس نے روزبہ کا ساتھ دیا۔ توقع یہی تھی کہ آتش پرست مسلمانوں پر چھا جائیں گے۔ قیقع خالد رضی اللہ عنہ والی شجاعت کا مظاہرہ کرنا چاہتے تھے۔ وہ روزبہ کو للکار رہے تھے۔ روزبہ قلب میں تھا۔ قیقع کی بار بار للکار پر وہ سامنے آ گیا۔ قیقع اپنے محافظوں کے نرغے میں سے اس کی طرف بڑھتے جا رہے تھے۔ وہ اپنے محافظوں کے حصار سے نکل آیا۔ ادھر قیقع اپنے محافظوں کو چھوڑ کر آگے ہوئے۔ دونوں نے ایک دوسرے پر وار کیے، وار روکے، پینترے بدلے اور زیادہ وقت نہیں گزرا تھا کہ قیقع کی تلوار روزبہ کے پہلو میں بغل سے ذرا نیچے اتر گئی۔ قیقع نے تلوار کھینچ لی اور گھوڑے کو روک کر پیچھے کو موڑا۔ روزبہ گھوڑے پر سنبھلنے کی کوشش کر رہا تھا۔ قیقع نے پیچھے سے آ کر تلوار اس کی پیٹھ میں خنجر کی طرح مار دی جو روزبہ کے جسم میں کئی انچ اتر گئی۔ روزبہ گھوڑے سے اس طرح گرا کہ اس کا ایک پاؤں رکاب میں پھنس گیا۔ قیقع نے دیکھ لیا اور گھوڑے کو روزبہ کے گھوڑے کے قریب کر کے گھوڑے کو تلوار کی نوک چبھ ہوئی۔ گھوڑا سرپٹ دوڑ پڑا اور روزبہ کو زمین پر گھسیٹتا اپنے ساتھ ہی لے گیا۔ زرمہر قریب ہی تھا۔ کسی بھی مورخ نے اس مسلمان کماندار کا نام نہیں لکھا جس نے زمہر کو دیکھ لیا اور اسے للکارا۔
زمہر مقابلے کے لیے سامنے آیا اور اس کا بھی وہی انجام ہوا جو اس کے ساتھ ہی روزبہ کا ہو چکا تھا۔ فرق صرف یہ تھا کہ اسے اس کے گھوڑے نے گھسیٹا نہیں تھا، وہ خون سے لت پت اپنے گھوڑے سے گرا اور مر گیا۔ مدائن کے اس لشکر میں ایک تو وہ کماندار اور سپاہی تھے جو پہلے بھی مسلمانوں کے ہاتھوں پٹ چکے تھے اور انہیں بے جگری سے لڑتے دیکھ چکے تھے۔ انہیں اپنی شکست کا یقین تھا، ان کے حوصلے اور جذبے میں ذرا سی بھی جان نہیں تھی۔ وہ کٹ رہے تھے یا لڑائی سے نکلنے کی کوشش کر رہے تھے۔ جازویہ نے جن نوجوانوں کو بھرتی کیا تھا وہ تیغ زنی اور تیر اندازی وغیرہ میں تو طاق تھے اور ان میں جوش و خروش بھی تھا، لیکن انہوں نے میدان جنگ پہلی بار دیکھا تھا اور مسلمانوں کو لڑتا بھی انہوں نے پہلی بار دیکھا تھا۔ انہوں نے تڑپتے ہوئے اور پیاس سے مرتے ہوئے زخمی کبھی نہیں دیکھے تھے۔ زخم خوردہ گھوڑوں کو بے لگام دوڑتے اور انسانوں کو کچلتے بھی انہوں نے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ اب جب انہوں نے اتنی غارت گری اور اتنا زیادہ خون دیکھا کہ زمین لال ہو گئی تو انہیں ان پرانے سپاہیوں کی باتیں یاد آنے لگیں جو مسلمانوں سے لڑے اور بھاگے تھے۔ اب وہ سپاہی زخمی ہو کر گر رہے تھے یا بھاگ رہے تھے۔ نوجوانوں کے حوصلے جواب دے گئے، تلواروں اور برچھیوں پر ان کی گرفت ڈھیلی پڑ گئی۔ آتش پرستوں کے لشکر کا حوصلہ تو پہلے ہی ٹوٹ رہا تھا۔ انہوں نے جب وہ نعرے سنے تو وہ فرار کا راستہ دیکھنے لگے۔ خدا کی قسم، یہ کسی مسلمان کا نعرہ تھا۔ زرتشت کے پجاریوں کے دونوں سالار مارے گئے ہیں۔ یہ للکار بلند ہوتی چلی گئی۔ پھر دشمن کے اپنے سپاہیوں نے چلانا شروع کر دیا، روزبہ اور زرمہر ہلاک ہو گئے ہیں۔ اس کے ساتھ یہ بھی للکار سنائی تھی، خالد بن ولید آ گیا ہے، خالد بن ولید کا لشکر آ گیا ہے۔ اس نعرے نے مدائن کے لشکر کا رہا سہا دم خم بھی ختم کر دیا اور لشکر بکھر کر فردن فردن بھاگ اٹھا۔ بھاگنے والوں کا رخ خنافس کی طرف تھا، جہاں مدائن کے لشکر کا دوسرا حصہ خیمہ زن تھا۔ خنافس کے لشکر پر حملہ کرنے کے لیے خالد رضی اللہ عنہ نے سالار ابو لیلہ کو اس ہدایت کے ساتھ بھیجا کہ خنافس اور حسید پر بیک وقت حملے ہوں گے، لیکن ایسا نہ ہو سکا۔ وجہ یہ تھی کہ خنافس حسید کی نسبت دور تھا۔ ابو لیلہ اپنی 5000 فوج کو لے کر چلے تو بہت تیز، لیکن بر وقت نہ پہنچ سکے۔ حسید پر قیقاع نے پہلے ہی حملہ کر دیا تھا۔ تاخیر کا نقصان یہ ہونا تھا کہ دشمن بیدار ہوتا، لیکن تاخیر بھی سود مند ثابت ہوئی۔ وہ اس طرح کہ ابو لیلہ کے پہنچنے سے ذرا ہی پہلے خنافس کے لشکر کو اطلاع مل گئی کہ مسلمانوں نے روزبہ اور زمہر کو مار ڈالا ہے اور لشکر بری طرح سے کٹ رہا ہے۔ ابو لیلہ جب دشمن کے سامنے گئے تو دشمن کو لڑائی کے لیے تیار پایا۔ دشمن کی تعداد کئی گنا زیادہ تھی۔ ابو لیلہ کو سوچ سمجھ کر آگے بڑھنا تھا۔ وہ ہلہ نہیں بول سکتے تھے، انہیں چالوں کی جنگ لڑنی تھی۔ اس انتظار میں کہ دشمن حملے میں پہل کرے، حسید سے بھاگ کر آئے ہوئے سپاہی خنافس کی خیمہ گاہ میں پہنچنے لگے۔ سب سے پہلے گھوڑا سوار آئے، ان میں سے بہت سے زخمی تھے۔ یہ ثابت کرنے کے لیے کہ وہ بلا وجہ نہیں بھاگے، انہوں نے مسلمانوں کے لشکر کی تعداد اور ان کے لڑنے کے قہر و غضب کو مبالغے سے بیان کیا اور ایسی دہشت پھیلائی کہ خنافس کے لشکر کا حوصلہ لڑے بغیر ہی ٹوٹ گیا۔ بگوڑوں نے یہ خبر بھی سنائی کہ خالد رضی اللہ عنہ اپنے لشکر کے ساتھ واپس آ گئے ہیں۔ خنافس والے لشکر کی کمان اب ایک اور آتش پرست سالار محبوزان کے پاس تھی۔ زیادہ تر مورخوں نے لکھا ہے کہ محبوزان اور دیگر تمام سالاروں کو یہ بتایا گیا تھا کہ مسلمان قلعوں میں بند ہیں اور ان کی نفری بہت تھوڑی ہے، اور یہ بھی کہ خالد رضی اللہ عنہ جا چکے ہیں، لہٰذا قلعوں پر حملے کر کے مسلمانوں کو ختم کر دینا ہے۔ اب صورتحال بالکل ہی بدل چکی تھی۔ مدائن کے سالار محبوزان نے روزبہ کے لشکر کی حالت سنی اور اپنے لشکر کی ذہنی حالت دیکھی اور یہ سنا کہ خالد رضی اللہ عنہ اپنے لشکر کو لے کر آ گئے ہیں، تو اس نے لڑائی کا ارادہ ترک کر دیا اور اپنے لشکر کو کوچ کا حکم دے دیا۔ ابو لیلہ نے بغیر لڑے ہی فتح حاصل کر لی۔ انہوں نے اپنے ایک تو آدمی محبوزان کے لشکر کے پیچھے بھیجے کہ وہ چھپتے چھپاتے جائیں اور دیکھیں کہ یہ لشکر کہاں جاتا ہے۔ خالد رضی اللہ عنہ عین التمر میں تھے۔ انہیں پہلی اطلاع یہ ملی کہ حسید کا لشکر بھاگ گیا ہے۔ بہت دیر بعد ابو لیلہ کا بھیجا ہوا قاصد خالد رضی اللہ عنہ کے پاس پہنچا اور یہ خبر پہنچائی کہ خنافس والا لشکر بغیر لڑے پسپا ہو گیا ہے اور مزی پہنچ کر عیسائیوں کے ساتھ جا ملا ہے۔ وہاں جو عیسائی عربوں کا لشکر جمع تھا اس کی کمان حزیل بن عمران کے پاس تھی۔ اس طرح مزیح میں دشمن کا بہت بڑا لشکر جمع ہو گیا۔ خالد رضی اللہ عنہ سوچ میں پڑ گئے۔ وہ آتش پرستوں کے مرکزی مقام مدائن پر حملہ کر سکتے تھے۔ مدائن فارس کی جنگی طاقت کا دل تھا۔ خالد رضی اللہ عنہ نے سوچا کہ وہ اس دل میں خنجر اتار سکتے ہیں یا نہیں۔ مشہور مورخ طبری لکھتا ہے کہ خالد رضی اللہ عنہ مدائن پر حملہ کرتے تو فتح کا امکان تھا، لیکن ان پر عقب سے یہ لشکر حملہ کر سکتا تھا جو مزیح میں جمع ہو گیا تھا۔ خالد رضی اللہ عنہ نے اپنے سالاروں سے مشورہ کیا تو اس نتیجے پر پہنچے کہ پہلے مزیح کے اجتماع گاہ کو ختم کیا جائے۔ یہ فیصلہ اور ارادہ کر لینا کہ اس لشکر کو ختم کیا جائے آسان تھا۔ عملاً اتنے بڑے لشکر کو اتنی تھوڑی نفری سے ختم کرنا کہاں تک ممکن تھا؟ یہ یقینی نہیں تھا، مگر خالد رضی اللہ عنہ اسے یقینی بنانے پر تل گئے۔
वो नामुमकिन को मुमकिन कर दिखाने वाले जर्नैल थे। उन्होंने ऐसी स्कीम बनाई जिसे आज के जंगी मुबस्सिर बेमिसाल कहते हैं। मेरे रफीकों, खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने अपने सालारों, नायब सालारों और कमांडारों को बुलाकर कहा, खुदा की कसम, तुमने जितनी कामयाबियां हासिल की हैं ये इंसानी सतह से बालातर थी। तुमने 5 गुना कव्वी दुश्मन को, इससे भी ज्यादा नफरी को जिस तरह काटा और भगाया है, ये तुम्हारी माफौकल फितरत ताकत थी। ये ईमान की कुव्वत है। तुम्हें इसका अजर खुदा देगा। अब मैं तुम्हें एक बड़े ही कठिन इम्तिहान में डाल रहा। इब्ने वलीद, सालार कैका बिन अमर ने खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु को टोक दिया, क्या इतनी बातों को जरूरी समझता है? रब्बे काबा की कसम, हम उस अल्लाह के हुक्म से लड़ रहे हैं जिसने तुझे हमारा अमीर बनाया है। हुक्म दे कि हम आग में कूद जाएं या फिर हमारे जिस्मों को जलता हुआ दे। तुझ पर खुदा की रहमत इब्ने अमर, खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा, मैंने ये बातें इसलिए जरूरी समझी थी कि मैं तुम्हें आग में कूदने का हुक्म देने वाला हूँ। मैं डरता हूँ कि कोई मुजाहिद ये ना कहे कि वलीद के बेटे ने बड़ा जालिम हुक्म दिया था। मेरे रफीकों, हमें जान की बाजी लगानी है। तमाम मुजाहिदीन से कहो कि तुम्हारे सब्र और इस्तक़लाल का एक और इम्तिहान बाकी है और इसे अल्लाह का हुक्म समझना। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने अपनी जो स्कीम सबको बताई थी वो ये थी कि दुश्मन पर रात के वक्त 3 अतराफ से हमला करना है और हमले के मकाम तक इतनी खामोशी से पहुंचना है कि दुश्मन को खबर न होने पाए। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने अपनी तमाम तर फौज को 3 हिस्सों में तकसीम किया। हर हिस्से में तकरीबन 5000 सवार और प्यादे थे। ये तीनों हिस्से एक जगह नहीं बल्कि एक दूसरे से दूर मुख्तलिफ जगहों पर थे। हुसैद, खनाफिस और ऐनुल तिमर, इन सबको अपने अपने मकाम से मुकर्ररा रास्तों से मुज़ीह तक पहुंचना था। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने हमले की रात भी मुकर्रर कर दी थी और तमाम मकाम भी जो मुज़ीह में दुश्मन की इज्तिमागाह से कुछ दूर था। तीनों हिस्सों को रात के वक्त उस मकाम पर पहुंचना था। मज़ीह में दुश्मन का जो लश्कर खैमजन था उसकी तादाद के मुतालिक मौरखों में इख्तलाफ पाया जाता है। ये कहा जा सकता है कि दुश्मन की तादाद 60 और 70 हजार के दरमियान थी। इस पर हमला करने वाले मुजाहिदीन की तादाद 15,000 थी। इस किस्म की स्कीम को पाया तकमील तक पहुंचाना नामुमकिन की हद तक मुश्किल था। 5-5 हजार के लश्कर के लिए सफर के दौरान खामोशी बरकरार रखना आसान काम नहीं था, लेकिन बड़ी सख्ती से खामोशी बरकरार रखनी थी। दूसरी मुश्किल खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु के लिए थी। वो खुद ऐनुल तिमर में थे जहां उनकी फौज का सिर्फ एक हिस्सा था। दूसरे 2 हिस्सों को हुसैद और खनाफस से चलना था। उन्हें कासिदों के जरिए अपने राबते में रखना था ताकि हमले वाले मकाम पर बर वक्त पहुंच सके। जो रात मुकर्रर की गई थी वो नवंबर 633 ईस्वी के पहले यानी शाबान 12 हिजरी के चौथे हफ्ते की एक रात थी। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु के मुजाहिदीन के तीनों हिस्सों ने अपने अपने मकाम से चलकर ये सफर शुरू किया। घोड़ों के मुंह बांध दिए गए थे। तीनों हिस्सों ने ये इंतजाम किया था कि चंद एक आदमी लश्कर के आगे और दाएं बाएं जा रहे थे। उनका काम ये था कि कोई भी आदमी रास्ते में मिल जाए उसे पकड़ लें ताकि वो दुश्मन तक खबर ना पहुंचा सके। दुश्मन के बेदार हो जाने की सूरत में मुजाहिदीन की कामयाबी मखदूश हो जाती और दुश्मन घात भी लगा सकता था। रात के चले हुए उसी रात नहीं पहुंच सकते थे। दिन को लश्कर छुपा कर रखा गया। देखभाल वाले आदमी दूर दूर तक फैले रहे। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने अपने जासूस दुश्मन की इज्तिमागाह मुज़ीह तक भेज रखे थे। वो दुश्मन के मुतालिक इत्तलाएं दे रहे थे। उनकी आखिरी इत्तला ये थी कि दुश्मन ने अभी तक कोई ऐसी हरकत नहीं की जिससे पता चले कि वो किसी तरफ से हमला करने के लिए कूच करने वाला है। मौरख लिखते हैं कि दुश्मन के सालार अपने सालार आला बहमन जाज़विया के अगले हुक्म का इंतजार कर रहे थे। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु के आ जाने से उनके लिए सूरत हाल बदल गई थी। इसके मुताबिक उन्होंने अपनी सारी स्कीम बदलनी थी। उस रात भी मुज़ीह की खैमगाह में दुश्मन का लश्कर गहरी नींद सो रहा था। जिस रात खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु की फौज के तीनों हिस्से बखैर खूबी स्कीम के ऐन मुताबिक मुज़ीह के करीब मुकम्मल खामोशी से पहुंच गए थे। बाज़ मौरखों ने इसे महज एक मौजज़ा लिखा है और कुछ इसे खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु की दी हुई ट्रेनिंग और उनके पैदा किए हुए डिसिप्लिन का करिश्मा कहते थे। आधी रात से जरा बाद दुश्मन पर कहर टूट पड़ा। लश्कर सोया हुआ था। मुजाहिदीन ने जगह जगह आग लगा दी थी जिसकी रोशनी में अपने पराये की पहचान आसान हो गई थी। मदाइन के और ईसाई कबीलों के इस लश्कर को संभलने और तैयार होने की मोहलत ही न मिली। मुसलमान नारे लगा रहे थे। जख्मियों की चीखों पुकार और इस दहशत में इजाफा कर रही थी जो दुश्मन के लश्कर पर तारी हो गई थी। मदीना के मुजाहिदों, खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु के हुक्म से ये ललकार बड़ी बुलंद थी, किसी को जिंदा न रहने दो, दुश्मन का सफाया कर दो। दुश्मन के घोड़े जहां बंधे थे वहीं बंधे रहे। उनके सवार उन तक पहुंचने से पहले ही कट रहे थे। मुसलमानों ने रात के अंधेरे से फायदा उठाया था। इसी अंधेरे से दुश्मन ने भी फायदा उठाया। कई आतिश परस्त और ईसाई जिंदा निकल गए। उनकी इज्तिमागाह 1.5-2 मील के रकबे पर फैली हुई थी। हमला 3 तरफ से किया गया था। सुबह का उजाला साफ हुआ तो दुश्मन इतनी वसी व अरीज खैमागाह में कोई भी लश्करी जिंदा नहीं था। जिंदा वही रहे थे जो मुसलमानों के इस फंदे से निकल गए थे। मंजर बड़ा ही हैबतनाक था।
जिधर नजर जाती थी सिवाय लाशों के और कुछ नजर न आता था। लाशों के ऊपर लाशें पड़ी थीं। जख्मी तड़प तड़प कर बेहोश हो रहे थे। फजा खून और मौत की बू से बोझल थी। सालारों के खैमे देखे गए, उनमें सामान वगैरह पड़ा था। शराब की सुराहियां रखी थी।